नॉर्थ कोरियन प्रेसिडेंट किम जोंग उन को कहीं भी ट्रेवल करना हो तो वो अपनी सीक्रेट ट्रेन में सफर करना पसंद करते हैं। ये ट्रेन कोई आम ट्रेन नहीं बल्कि चलता फिरता किला है, या फिर इसको मूविंग 5 स्टार होटल भी कहा जा सकता है। वैसे तो वो कहीं ट्रेवल नहीं करते, लेकिन जब करते हैं तो अपनी शान में किसी चीज की कमी नहीं होने देते। ऑफिशियली इस ट्रेन का नाम तो टायंग है, लेकिन दुनिया इसको मूविंग फोर्ट्रेस के नाम से पहचानती है। यहाँ तक के कई लोग इसमें मौजूद फैसिलिटीज और सिक्योरिटी सिस्टम को एयर फोर्स 1 से भी कंपेयर करते हैं, वो प्लेन जिसमें यूएस प्रेसिडेंट ट्रेवल करते हैं। तो आखिर किम जोंग उन की ट्रेन में ऐसा भी क्या है, आइए एक एक करके इसके फीचर्स के बारे में जानते हैं। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, जब से किम जोंग उन नॉर्थ कोरिया के प्रेसिडेंट बने हैं, इन्होंने सिर्फ चंद कंट्रीज को ही विजिट किया है, जिनमें ज्यादातर सिर्फ चाइना और रशिया ही हैं। पिछले 13 सालों में किम जोंग उन ने सिर्फ 10 इंटरनेशनल टूर्स किए हैं, जिनमें से ज्यादातर के लिए इसी मूविंग फोर्ट्रेस का इस्तेमाल किया गया था। इस ट्रेन को 2 अलग ट्रेन एस्कॉर्ट करती हैं। एक इसके आगे होती है जो रास्ते में मौजूद किसी भी खतरे को पहले फेस करती है, जैसा कि ट्रैक पर किसी एक्सप्लोसिव बॉम्ब का होना या फिर इसके आसपास कोई अनयूजुअल एक्टिविटी होना। वैसे तो जब भी प्रेसिडेंट किम जोंग उन को ट्रैवल करना होता है तो ट्रैक के आसपास किसी को भटकने भी नहीं दिया जाता, लेकिन फिर भी आगे चलने वाली ट्रेन के अंदर कमांडोज हर छोटी से छोटी चीज पर नजर रखते हैं, और दूसरी ट्रेन पीछे चलती है जो पूरी तरह एम्यूनिशन और आर्मी कमांडोज से भरी होती है। इनका काम किसी भी हादसे की सूरत में अपने सुप्रीम लीडर को बचाना होता है। इसके अलावा इस कॉन्वॉय में एक हेलीकॉप्टर उस वक्त तक ट्रेन के साथ साथ फ्लाई करता है जब तक ट्रेन नॉर्थ कोरिया की टेरिटरी के अंदर होती है। अगर किसी वजह से ये तमाम फोर्स कम भी पड़ जाए तो करीबी एयरपोर्ट्स पे कार्गो प्लेन एम्यूनिशन और कमांडोज के साथ टेक ऑफ करने के लिए बिल्कुल रेडी रहता है। मिशन सिर्फ एक ही होता है कि हर कीमत पर अपने सुप्रीम लीडर की हिफाजत करना। ट्रेन की बात की जाए तो इसकी तमाम विंडोज बुलेट प्रूफ ग्लास से बनी हैं। इसकी छत और निचला हिस्सा भी रीइंफोर्स्ड स्टील से बना है, जो एक्सप्लोजन की सूरत में भी ट्रेन की बोगी को नुकसान होने से बचा सकता है। ट्रेन के मुख्तलिफ कंपार्टमेंट्स में अलग अलग किस्म के वेपन्स इंस्टॉल किए गए हैं, जिसमें एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल सिस्टम है जो आसमान से आने वाले खतरे से ट्रेन को महफूज रखता है। ट्रेन की दोनों साइडों पे एंटी टैंक मिसाइल्स और मशीन गन्स लगाई गई हैं, ताकि अगर किसी भी साइड से कोई हमला हो तो उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जा सके। अगर ये सारा सिस्टम फेल भी हो जाए तो इसका मतलब किम जोंग उन की मौत तो हरगिज नहीं है, क्योंकि इस फोर्ट्रेस की एक बोगी में छोटा हेलीकॉप्टर भी साथ ही ट्रेवल करता है। अगर ऐसी सिचुएशन आई भी तो किम जोंग उन को उसमें बिठाकर फरार करवा दिया जाएगा। किम जोंग उन की इस ट्रेन में ये जितने भी एडवांस्ड सिक्योरिटी सिस्टम लगे हैं, इनकी वजह से ये सेफ तो काफी है, लेकिन काफी भारी भी है। यही वजह है कि ये ट्रेन मैक्सिमम 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल सकती है, और कई मर्तबा तो इससे भी काफी कम, क्योंकि नॉर्थ कोरिया के रेलवे ट्रैक्स भी काफी खस्ता हाल हैं। जब भी प्रेसिडेंट की ट्रेन किसी भी स्टेशन से गुजरती है तो पूरे स्टेशन की लाइट्स पहले ही बंद कर दी जाती है, और तो और बराबर वाले ट्रैक पर से दूसरी कोई ट्रेन ना गुजरे, इसी वजह से उसका इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन भी काट दिया जाता है। पूरे नॉर्थ कोरिया में अभी तक 20 ऐसे रेलवे स्टेशन बनाए गए हैं जहां सिर्फ किम जोंग उन की ट्रेन ही जा सकती है। अपनी स्लो स्पीड्स की वजह से नॉर्थ कोरियन प्रेसिडेंट की ट्रेन को अपनी मंजिल पर पहुंचने में भी कई दिन लग जाते हैं। सितंबर 2023 में जब वो रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से मिलने रशिया गए तो उनको ये डिस्टेंस कवर करने में 10 दिन लग गए थे। नॉर्थ कोरिया और रशिया के बॉर्डर पे किम जोंग उन की ट्रेन को रोककर पहले इसके व्हील्स चेंज किए जाते हैं, क्योंकि रशिया के रेलवे ट्रैक नॉर्थ कोरिया के मुकाबले में काफी चौड़े हैं। ट्रेन के इंटीरियर की बात की जाए तो इसके अंदर वो तमाम फैसिलिटीज मौजूद हैं जो किसी प्रेसिडेंट के घर और ऑफिस में होती हैं। किम का अपना पर्सनल ऑफिस, जिसमें फैक्स मशीन के साथ साथ सैटेलाइट फोन फैसिलिटी भी मौजूद है। रिसेप्शन रूम, मीटिंग रूम और लग्जरी स्वीट समेत सारी ट्रेन का इंटीरियर वुडन फ्लोर से किया गया है। लेकिन इस ट्रेन की सबसे खास बात यहाँ का रेस्टोरेंट है। जी हाँ, यहाँ हर किस्म के खाने किम जोंग उन के एक इशारे पर तैयार किए जाते हैं।
پر زیادہ تر ان میں فرینچ، کورین، چائنیز اور جیپنیز ڈشز تیار کی جاتی ہیں۔ اپنے سفر کے دوران کم جونگ ان کے بور ہونے کا تو سوال ہی نہیں اٹھتا، کیونکہ اس پرائیویٹ ٹرین میں لیڈی کنڈکٹرز کے نام پر سنگرز اور ڈانسرز بھی موجود ہیں جو اپنے سپریم لیڈر کو پرسنلی انٹرٹین کرتی ہیں۔ ٹرین اگر اپنی ڈیسٹینیشن پر پہنچ جائے یا پھر بیچ میں ہی کہیں باہر نکلنے کا ارادہ ہو تو کم جونگ ان کی پرسنل مرسیڈیز لیموزین بھی ٹرین میں ان کے ساتھ ہی ہوتی ہے۔ ان گاڑیوں کو ان لوڈ کر کے پریزیڈنٹ کو جہاں جانا ہو وہاں سیکیورٹی میں پہنچایا جا سکتا ہے۔ یہ تمام چیزیں دیکھ کر آپ کے ذہن میں بھی سوال اٹھ رہا ہوگا کہ آخر کم جونگ ان ٹرین میں ہی ٹریول کیوں کرتے ہیں؟ اصل میں کم فیملی کا ٹرین میں سفر کرنے کا بہت پرانا ٹریڈیشن ہے۔ کم جونگ کے باپ دادا کا بھی ٹرین میں آفیشل ٹرپس پہ جانے کا ریکارڈ رہا ہے۔ پیونگ یانگ میں موجود یہ ہے کمسوسن پیلیس، جہاں کم جونگ ایل اور کم ایل سنگ کی پریزرو ڈیڈ باڈیز موجود ہیں۔ یہ کم جونگ ان کے باپ اور دادا تھے۔ ان کی باڈیز کے برابر میں ان کے زیر استعمال ٹرین کی باڈیز کے ماڈل بھی رکھے گئے ہیں۔ یہاں ان کی تصاویر بھی دیکھی جا سکتی ہیں جن میں وہ اپنی ٹرینز کے برابر میں کھڑے ہیں، اور کچھ میپس بھی جن میں انہوں نے جہاں جہاں ٹرین میں سفر کیا تھا ان کو میپ کیا گیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کم جونگ ایل ہوائی جہاز کے سفر سے کافی ڈرتے تھے، اسی وجہ سے وہ ٹرین میں ٹریول کرنے لگے۔ 2001 میں کم جونگ ایل نے ماسکو تک ٹرین میں سفر طے کیا تھا۔ یہ قریب 20,000 کلومیٹر کا ڈسٹنس بنتا ہے، جس میں ان کو قریب 1 مہینہ لگ گیا تھا۔ شاید اس سیکرٹ ٹرین کے بارے میں کسی کو بھی پتا نہیں چلتا، لیکن اس سفر میں ان کے ساتھ ایک رشین آفیشل کانسٹنٹین پولیکوفسکی نے بھی ٹریول کیا تھا۔ اپنی جرنی کے بعد انہوں نے ایک بک لکھی جس میں انہوں نے ٹرین کی ساری سروسز اور فیچرز کے بارے میں تفصیل سے لکھا۔ اس کتاب سے پہلے کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ نارتھ کوریا کی یہ رائل ٹرین اندر سے دکھتی کیسی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹرین میں ان کو عالی شان سروس دی گئی اور ریسٹورانٹ میں جیتے جاگتے لابسٹرز اور فرانس سے امپورٹ کی گئی خاص وائن موجود تھی۔ بس اسی چیز کو کم فیملی نے ٹریڈیشن بنا کر شروعات سے ہی آفیشل ٹرپس پر جانے کے لیے ٹرین میں سفر کیا ہے۔ 2004 میں کم جونگ ان کے باپ کم جونگ ایل کی ٹرین ٹنگ چنگ اسٹیشن سے گزری۔ یہ اسٹیشن نارتھ کوریا اور چائنا کے بارڈر پہ موجود ہے۔ ان کی ٹرین گزرنے کے بعد اچانک اسٹیشن پہ ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ معلوم پڑا کہ ایک آئل کی کارگو ٹرین پہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آگ لگی تھی، لیکن کم فیملی کو لگ رہا تھا کہ یہ اسیسینیشن کا فیلڈ اٹیمپٹ تھا۔ بس اسی دن کے بعد سے ہی کم فیملی کی ٹرینز پر سیکیورٹی کو بڑھا دیا گیا۔ 2009 میں رشین فوٹوگرافرز کو ٹرین کی پکچرز لینے سے منع کیا جانے لگا، ایون جب یہ ٹرین رشین ٹیریٹری میں ہوتی تھی۔ نہ صرف اتنا، جس روٹ سے ٹرین کو گزرنا تھا وہ سائبیریا تھا، جہاں ویسے ہی پاپولیشن بہت کم ہے، لیکن پھر بھی جب کبھی ٹرین کو کسی ولیج کے پاس سے گزرنا ہوتا تو پورے گاؤں کی بجلی کاٹ دی جاتی۔ کم جونگ ان کے دشمنوں کی بات کی جائے تو ان کو امریکہ اور CIA سے تو خطرہ ہے ہی، لیکن سب سے بڑا خطرہ نارتھ کوریا کے اپنے لوگوں سے ہے۔ یہاں آئے دن لوگوں کو چھوٹی سے چھوٹی باتوں پر کڑی سزا دی جاتی ہے۔ لوگوں کو ہارڈ لیبر کیمپس میں ڈال دیا جاتا ہے، صرف اس وجہ سے کیونکہ انہوں نے کم جونگ ان کے ہیئر اسٹائل جیسے بال کیوں نہیں کٹوائے، یا پھر ان کے پاس سے بائبل کی کتاب کیوں ملی۔ ان سب باتوں کی وجہ سے ہی یہاں کی لوکل پاپولیشن ہی کم جونگ ان کی سب سے بڑی دشمن ہے۔ اگر وہ کسی وجہ سے سپورٹ کرتے بھی ہیں تو صرف خوف کی وجہ سے۔ کئی مقامات پر کم جونگ ان کو اپنے ہو بہو ہم شکل کے ساتھ بھی دیکھا گیا ہے، جیسا کہ اس میزائل لانچ کے ایونٹ پہ کم اپنے ہم شکل سے کچھ بات چیت کر رہے تھے۔ یہ ہم شکل خاص ایونٹس پہ کم جونگ ان کے ساتھ ہوتے ہیں تاکہ اگر کسی شوٹر کو نشانہ لینا ہو تو وہ بھی کنفیوز ہو جائے کہ اصل میں کم جونگ ان کون سا ہے۔ ایکسپرٹس کا خیال ہے کہ فیملی ٹریڈیشن کے علاوہ کم جونگ کا ٹرین میں ٹریول کرنے کا ایک اور مقصد بھی ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں کہ میں US پریزیڈنٹ کے ایئر فورس 1 کے مقابلے میں کتنی سمپلسٹی میں ٹریول کرتا ہوں۔ پر اصل میں نارتھ کورینز اس ٹرین کے بارے میں وہ سب کچھ نہیں جانتے جو آپ اس ویڈیو میں دیکھ پا رہے ہیں، کیونکہ نارتھ کوریا میں سوشل میڈیا جیسی کوئی چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی۔ صرف چند نارتھ کوریا کے ٹاپ آفیشلز ہیں جن کے پاس فری انٹرنیٹ کی فیسلٹی موجود ہے۔
जबकि हकीकत में किम जोंग उन एक बहुत ही लेविश लाइफ स्टाइल गुजारते हैं। 2020 के सैटेलाइट इमेजेस के मुताबिक उनके कई मेंशंस हैं जहां प्राइवेट रेलवे स्टेशन बने हैं और वहां पर इस मूविंग फोर्ट्रेस को भी पार्क देखा गया है। इस लग्जरी रिजॉर्ट में कई विलास, प्राइवेट बीच, शूटिंग रेंज, बास्केटबॉल कोर्ट और यॉट्स पार्क करने के लिए एक कवर्ड गैरेज भी देखा गया। एक और वजह भी है जिसकी वजह से किम जोंग उन खुद को इतना अनसेफ फील करते हैं। नॉर्थ कोरिया में पिछली कई दहाइयों से डिक्टेटरशिप चलती आ रही है और पिछली कई दहाइयों से ही किम फैमिली इस गद्दी पर राज करती आई है। अब मसला ये है कि किम जोंग उन इस गद्दी के आखिरी वारिस हैं, यानी उनके बाद उनका कोई बेटा नहीं है जो इस पोजीशन को संभाल सके। इस बात का किम को भी बखूबी अंदाजा है कि उनकी पोजीशन बहुत वीक है। नॉर्थ कोरिया में बहुत एलिट्स हैं जो उनके बाद उनकी गद्दी संभाल सकते हैं, पर उससे फिर ये किम फैमिली की गद्दी नहीं रहेगी। वैसे तो किम जोंग उनकी बहन है जो शायद पावर का इस्तेमाल करने की कोशिश करें, लेकिन किम को लगता है कि अगर उनको कुछ हुआ तो मिलिट्री आसानी से उनकी जगह किसी और को दे देगी। उम्मीद है जेम टीवी की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।